वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की कोशिशें रंग ले आईं। अमरीका और ईरान के दरमियान 2 हफ्ते की जंग बंदी हो गई। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनई ने मंजूरी दे दी आबराए हुर्मुज़ खोलने का ऐलान। डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर लिखा, ईरान पर हमलों को 2 हफ्ते के लिए मुअत्तल कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को खिराज तहसीन पेश। ईरान और अमरीका के दरमियान फौरी जंगबंदी पर इत्तफाक। लबनान समेत हर जगह सीज़ फायर नाफिज। फरीकैन को 10 अप्रैल को इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए दावत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जंगबंदी की तजवीज़ मानने पर फरीकैन से इजहार तशक्कुर। ट्विटर पर लिखा, इस्लामाबाद में हतमी मुआहदे के लिए मज़ीद मुज़ाकरात होंगे। दोनों जानिब से अमन और इस्तेहकाम के लिए मस्बत किरदार अदा किया गया। जंग बंदी के ऐलान के बाद आलमी मईशत संभलने लगी। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत में 19% कमी। अमरीकी खाम तेल की कीमत में 15% कमी। ब्रेंट खाम तेल की कीमत भी $90 फी बैरल पर आ गई। सोने और चांदी की कीमतों में बड़ा इजाफा। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार के आगाज पर 12,920 पॉइंट्स इजाफा। कारोबार वक्ती तौर पर रोक दिया गया। 100 इंडेक्स 1,64,594 पॉइंट्स पर ट्रेड हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की कोशिशें रंग ले आईं। अमरीका और ईरान के दरमियान 2 हफ्ते की जंग बंदी हो गई। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनई ने मंजूरी दे दी आबराए हुर्मुज़ खोलने का ऐलान। डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर लिखा, ईरान पर हमलों को 2 हफ्ते के लिए मुअत्तल कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को खिराज तहसीन पेश। ईरान और अमरीका के दरमियान फौरी जंगबंदी पर इत्तफाक। लबनान समेत हर जगह सीज़ फायर नाफिज। फरीकैन को 10 अप्रैल को इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए दावत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जंगबंदी की तजवीज़ मानने पर फरीकैन से इजहार तशक्कुर। ट्विटर पर लिखा, इस्लामाबाद में हतमी मुआहदे के लिए मज़ीद मुज़ाकरात होंगे। दोनों जानिब से अमन और इस्तेहकाम के लिए मस्बत किरदार अदा किया गया। जंग बंदी के ऐलान के बाद आलमी मईशत संभलने लगी। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत में 19% कमी। अमरीकी खाम तेल की कीमत में 15% कमी। ब्रेंट खाम तेल की कीमत भी $90 फी बैरल पर आ गई। सोने और चांदी की कीमतों में बड़ा इजाफा। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार के आगाज पर 12,920 पॉइंट्स इजाफा। कारोबार वक्ती तौर पर रोक दिया गया। 100 इंडेक्स 1,64,594 पॉइंट्स पर ट्रेड हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की कोशिशें रंग ले आईं। अमरीका और ईरान के दरमियान 2 हफ्ते की जंग बंदी हो गई। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनई ने मंजूरी दे दी आबराए हुर्मुज़ खोलने का ऐलान। डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर लिखा, ईरान पर हमलों को 2 हफ्ते के लिए मुअत्तल कर रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को खिराज तहसीन पेश। ईरान और अमरीका के दरमियान फौरी जंगबंदी पर इत्तफाक। लबनान समेत हर जगह सीज़ फायर नाफिज। फरीकैन को 10 अप्रैल को इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए दावत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जंगबंदी की तजवीज़ मानने पर फरीकैन से इजहार तशक्कुर। ट्विटर पर लिखा, इस्लामाबाद में हतमी मुआहदे के लिए मज़ीद मुज़ाकरात होंगे। दोनों जानिब से अमन और इस्तेहकाम के लिए मस्बत किरदार अदा किया गया। जंग बंदी के ऐलान के बाद आलमी मईशत संभलने लगी। ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत में 19% कमी। अमरीकी खाम तेल की कीमत में 15% कमी। ब्रेंट खाम तेल की कीमत भी $90 फी बैरल पर आ गई। सोने और चांदी की कीमतों में बड़ा इजाफा। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार के आगाज पर 12,920 पॉइंट्स इजाफा। कारोबार वक्ती तौर पर रोक दिया गया। 100 इंडेक्स 1,64,594 पॉइंट्स पर ट्रेड हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की कोशिशें रंग ले आईं। अमरीका और ईरान के दरमियान 2 हफ्ते की जंग बंदी हो गई। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनई ने मंजूरी दे दी आबराए हुर्मुज़ खोलने का ऐलान।
ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر لکھا، ایران پر حملوں کو 2 ہفتے کے لیے معطل کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کو خراج تحسین پیش۔ ایران اور امریکہ کے درمیان فوری جنگ بندی پر اتفاق، لبنان سمیت ہر جگہ سیز فائر نافذ، فریقین کو 10 اپریل کو اسلام آباد مذاکرات کے لیے دعوت۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا جنگ بندی کی تجویز ماننے پر فریقین سے اظہار تشکر، ٹویٹر پر لکھا، اسلام آباد میں حتمی معاہدے کے لیے مزید مذاکرات ہوں گے، دونوں جانب سے امن اور استحکام کے لیے مثبت کردار ادا کیا گیا۔ جنگ بندی کے اعلان کے بعد عالمی معیشت سنبھلنے لگی، برینٹ کروڈ آئل کی قیمت میں 19% کمی، امریکی خام تیل کی قیمت میں 15% کمی، برینٹ خام تیل کی قیمت بھی $90 فی بیرل پر آ گئی، سونے اور چاندی کی قیمتوں میں بڑا اضافہ، پاکستان سٹاک مارکیٹ میں کاروبار کے آغاز پر 12,920 پوائنٹس اضافہ، کاروبار وقتی طور پر روک دیا گیا، 100 انڈیکس 1,64,594 پوائنٹس پر ٹریڈ ہوا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی کوششیں رنگ لے آئیں، امریکہ اور ایران کے درمیان 2 ہفتے کی جنگ بندی ہو گئی، ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنئی نے منظوری دے دی، آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر لکھا، ایران پر حملوں کو 2 ہفتے کے لیے معطل کر رہے ہیں، وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کو خراج تحسین پیش۔ ایران اور امریکہ کے درمیان فوری جنگ بندی پر اتفاق، لبنان سمیت ہر جگہ سیز فائر نافذ، فریقین کو 10 اپریل کو اسلام آباد مذاکرات کے لیے دعوت۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا جنگ بندی کی تجویز ماننے پر فریقین سے اظہار تشکر، ٹویٹر پر لکھا، اسلام آباد میں حتمی معاہدے کے لیے مزید مذاکرات ہوں گے، دونوں جانب سے امن اور استحکام کے لیے مثبت کردار ادا کیا گیا۔ جنگ بندی کے اعلان کے بعد عالمی معیشت سنبھلنے لگی، برینٹ کروڈ آئل کی قیمت میں 19% کمی، امریکی خام تیل کی قیمت میں 15% کمی، برینٹ خام تیل کی قیمت بھی $90 فی بیرل پر آ گئی، سونے اور چاندی کی قیمتوں میں بڑا اضافہ، پاکستان سٹاک مارکیٹ میں کاروبار کے آغاز پر 12,920 پوائنٹس اضافہ، کاروبار وقتی طور پر روک دیا گیا، 100 انڈیکس 1,64,594 پوائنٹس پر ٹریڈ ہوا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی کوششیں رنگ لے آئیں، امریکہ اور ایران کے درمیان 2 ہفتے کی جنگ بندی ہو گئی، ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنئی نے منظوری دے دی، آبنائے ہرمز کھولنے کا اعلان۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر لکھا، ایران پر حملوں کو 2 ہفتے کے لیے معطل کر رہے ہیں، وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کو خراج تحسین پیش۔ ایران اور امریکہ کے درمیان فوری جنگ بندی پر اتفاق، لبنان سمیت ہر جگہ سیز فائر نافذ، فریقین کو 10 اپریل کو اسلام آباد مذاکرات کے لیے دعوت۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا جنگ بندی کی تجویز ماننے پر فریقین سے اظہار تشکر، ٹویٹر پر لکھا، اسلام آباد میں حتمی معاہدے کے لیے مزید مذاکرات ہوں گے، دونوں جانب سے امن اور استحکام کے لیے مثبت کردار ادا کیا گیا۔ جنگ بندی کے اعلان کے بعد عالمی معیشت سنبھلنے لگی، برینٹ کروڈ آئل کی قیمت میں 19% کمی، امریکی خام تیل کی قیمت میں 15% کمی، برینٹ خام تیل کی قیمت بھی $90 فی بیرل پر آ گئی، سونے اور چاندی کی قیمتوں میں بڑا اضافہ، پاکستان سٹاک مارکیٹ میں کاروبار کے آغاز پر 12,920 پوائنٹس اضافہ، کاروبار وقتی طور پر روک دیا گیا، 100 انڈیکس 1,64,594 پوائنٹس پر ٹریڈ ہوا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔